अस्सलाम वालेकुम मेंबर्स। लिखारी ऑनलाइन मैगज़ीन में हम लोग आपको खुशामदीद कहते हैं। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे और बहुत अच्छे से अपनी ज़िंदगी को गुज़ार रहे होंगे, मसरूफ़ियत और दिन भी बहुत अच्छा गुज़र रहा होगा। हमारे मैगज़ीन के अंदर शाया होने वाले नॉवेल्स आप लोगों को कहीं पे भी मिले तो बराए मेहरबानी हमें ज़रूर बताइएगा क्योंकि ये ख़ालिस हमारे मैगज़ीन के लिए लिखे गए थे। ये हमारा पेड वर्क है, तो जहाँ पर भी आपको ये दिखाई दिए तो बराए मेहरबानी हमें ज़रूर बताइएगा। सफ़र मन मानूर की कलम से माख़ूज़ एक अच्छी कहानी है। थोड़ा-सा हिस्सा इसका मैगज़ीन में पोस्ट हो चुका है, लेकिन उसके बाद मैगज़ीन चूँकि बंद हो गया था, तो अब उसके बाद हम लोगों ने इसको यूट्यूब के चैनल पे करना शुरू कर दिया। किस नंबर 9 के साथ हाज़िर हैं और इसका तीसरा हिस्सा है। अभी चूँकि चल रहा है, अभी मैं इसको कर रही हूँ, किसी-किसी टाइम पे आपको इसकी सारी एक साथ यहाँ पे रिटन में मिल जाएँगी, किसी-किसी टाइम पे आपको जस्ट वॉइस में भी मिलेगा क्योंकि हमारा मटीरियल बहुत ज़्यादा चोरी भी हो रहा था। तो उसकी वजह से हम लोग इसको स्किप कर के भी आप तक पहुँचाएँगे। उम्मीद है आप लोगों को इसमें कोई मसला नहीं होगा और आप हमारे इस बात को समझने की कोशिश करेंगे। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं, जिसको मेरी आवाज़ नहीं चाहिए वो म्यूट कर ले इस एपिसोड में। बाकी पिक्चर को ज़ूम इन और ज़ूम आउट करके आप रीड आउट कर सकते हैं। फजर की अज़ान की रूह परवर सदा फ़िज़ा में बुलंद हुई थी। अस्सलातुल खैरु मिनन नौम की सदा पर ईमान वालों ने बिस्तर छोड़ दिए थे और कामयाबी और फलाह की तरफ चल पड़े थे। गैर मुतवक्की तौर पर उसकी आँख खुल गई थी। वो जमाइयाँ लेती उठी और खुद को कुर्सी पर नीम दराज पाया। वो वहाँ से उठी और पाँव घसीटती पलंग पर आ गिरी। वो सोना चाह रही थी, मगर नींद ने ये शर्फ आँखों को न बख्शा। वो काफ़ी देर करवटें बदलती रही और आखिर बेजार होकर उठ बैठी। जूते पहने और कमरे से बाहर निकली। धुंधला का हनूज़ बरकरार था। फ़िज़ा की ठंडक और हर तरफ के सुकून ने उसकी रूह के अंदर सरायत की। उसने इत्मीनान का सांस लिया। इर्द-गिर्द निगाहें फेरी। आसमान पर सितारों की झुरमुट ना होने के बराबर रह गए थे। चरिंद-परिंद, हवाएँ, घटाएँ, नूर सहर में डूबे दरख्त, हत्ता कि कायनात की हर चीज़ हमदे बारी ताला में मगन थी। अगले 10 मिनट बाद फ्रेश होकर वो नीचे उतरी। आमना के कमरे में जाना चाहा, मगर फिर कुछ सोचते हुए उधर जाने का इरादा तर्क कर दिया। बागीचे में जा खड़ी हुई। शबनम में भीगे फूलों पर हाथ उंगलियां फेरने लगी। फूलों की पत्तियों पर सहर की शबनम के मोती बिखरे हुए थे। उसने वहीं टहलते हुए दूसरे पोर्शन में देखा, वहां मुकम्मल खामोशी थी। इतने में आमना अपने कमरे से निकली और सहन में शनाया को देखा। वो चौंक पड़ी, तेजी से दरमियान का फासला समेटा और शनाया के करीब पहुंची। फौरन पूछा, तुम इतनी जल्दी कैसे जाग गई? तबीयत तो ठीक है ना? आमना ने उसके माथे को छुआ, शायद बुखार ना हो। आमना की हड़बड़ी और फिक्र देखकर शनाया के लबों पर हल्का सा तबस्सुम फैला और आंखों में सर्द सा तासुर। वो आमना को देखने लगी। तभी वो दोबारा गोया हुई और पूछा, हुआ क्या है? ठीक नहीं लग रही तुम। फिक्र ही फिक्र थी लहजे में। आओ, चाय बनाए, सर में दर्द है। शनाया ने आमना को मुस्कुराकर बाजू से पकड़ा और दोनों किचन में आ गई। मैं भी सोचूं तुम इतनी जल्दी कैसे जा गई। सर दर्द ने सोने नहीं दिया होगा। रात को बताती ना, कोई गोली ले लेती। आमना चाय बनाते हुए बोलती रही। शनाया उसकी पुश्त की तरफ मोड़े बैठी हुई थी। हाँ, दर्द ने सोने नहीं दिया। धीमा सा खोए अंदाज में कहा। बता ना सकी कि उसका दर्द गोली से जाने वाला नहीं था। जो दर्द उसके अंदर जगा था, उसके खात्मे के लिए अभी कोई गोली इजाद नहीं हुई थी। बेहद मुश्किल था उसके लिए ये रात वाली कैफियत को लफ्ज़ों के पैरहन में ढालना। इस दर्द की शिद्दत जैसे लफ्ज़ों के पैरहन से बेनियाज थे, मगर बेइंतहा थी। ये लो चाय, मैं बीबू जी को देकर आती हूँ। आमना ने कप उसकी तरफ बढ़ाया। शनाया ने पकड़ा और कहा, मैं दे आती हूँ बीबू जी को ये वाली चाय। आमना के हाथ से शनाया ने दूसरा कप भी पकड़ लिया और किचन से निकल गई। आमना ने बस मुस्कुराकर उसकी पुश्त को देखा और अपनी चाय पीने लगी, ये सोचते हुए कि शनाया और बीबू जी की मुलाकात ज़रूरी थी। हालात बदल जो रहे थे।
शनाया ने बीबू जी के कमरे में कदम रखा तो देखा वो जाए नमाज पर बैठी तलावत कुरान पाक में मगन थी। शनाया ने चाय का कप उनके करीब पड़ी मेज पर रखा और हटकर खुद पलंग की लतांदी की तरफ बैठ गई और चाय पीने लगी। अगली चंद सालों बाद बीबू जी ने कुरान पाक की खूबसूरत गलाफ लपेटा और उठ खड़ी हुई। चूम कर कुरान पाक को ऊंची जगह पर रखा, पलट कर चाय का कप उठाया, पलंग की तरफ बढ़ी और पूछा, बोल, क्या बात है लड़की? वो समझ गई थी, शनाया किसी बात के लिए ही सुबह-सुबह आई थी और चाय लगाने का तकल्लुफ़ भी किया था। आपको नहीं लगता आप ज़्यादती कर रही हैं मेरे साथ? शनाया के लब वाह किए थे, बड़ी-सी चादर की बुक्की मारी थी, काफ़ी ठंड थी। ज़्यादती? ज़्यादती तो तूने की है लड़की, जिसका ख़मियाज़ा हम सारे भुगत रहे हैं। तू जो यहाँ बैठी है ना इज़्ज़त से, सही सलामत, सिर्फ़ मेरी वजह से बैठी है, वरना अब तक तो तूने धूल-मिट्टी में रुल जाना था। अंदाज़ ज़ुमायनी था, लहज़ा संजीदा। चेहरे के तासुरात भी संजीदा थे। वो आराम से पलंग पर बैठ गई थी। शनाया ने उनकी तरफ चेहरा फेरा, आंखें छोटी किए चंद पर उन्हें देखा, हल्का सा मुस्कुराई और फिर गोया हुई। कितनी अजीब बात है, आपके हाथ में हम सबकी जिंदगियों की डोर है। सबकी सबकी तकदीर के फैसले आप करती हैं। आपकी हाँ, ना, सब इसके मुंतज़िर रहते हैं। मगर फिर भी आपने मुझे खाली हाथ एक हारी हुई औरत लगती हैं। है ना अजीब बात? शनाया की बात पर बिप्रू जी न चौंकी न हैरान हुई, मुतमईन और पुरसकून रही, एक ठहरे हुए समंदर की तरह, गहरी, जिसमें शनाया ने पत्थर फेंककर लहरों में हलचल पैदा करने की कोशिश की थी, मगर लग रहा था कि उसकी कोशिश नाकाम साबित हुई थी। बीबू जी के लबों पर हल्का सा तबस्सुम फैला, जो न जाने क्यों शनाया को पुरसरार सा लगा था। अजीब बात ये नहीं जो तूने अभी की है, अजीब बात ये है कि तू इतनी बातन शनास कब हुई? वो सुकून से चाय पीने लगी। मालूम नहीं ये तो, लेकिन जब मैंने आपको पहली बार देखा था तो आपकी इस रोब, दबदबे वाली शख्सियत में थकी-हारी औरत मुझे दिखाई दी थी और आपकी इन गहरी आँखों में सकूत और मुरझाई हुई ख्वाहिशें नज़र आई थीं। मुझे लगता है आपका और मेरा बहुत गहरा ताल्लुक है। इसकी बात पर बीबू जी खुलकर मुस्कुराईं। इन चंद महीनों में बड़ा कुछ जान गई है लड़की। बड़ी खतरनाक है तू। और रही बात ताल्लुक की, तो क्या इस ताल्लुक की वजह से खामोश हो? मुझे तो था बड़ा वावेला मचाएगी जब तुमको बाकर और आयशा के रिश्ते का पता चलेगा। पर तो बिल्कुल चुप है। क्यों? बीबू जी ने कतई हैरानी से उसकी तरफ देखा, जो हाथ में थामे कप पर अंगूठा फेरती लब काट रही थी। मैं चुप इसलिए नहीं हूँ कि मुझे कोई डर खौफ है। ऐसा हरगिज़ नहीं। मैंने बचपन से ही अपना हर फैसला खुद किया है। हमेशा अपनी मर्ज़ी की है। किसी बड़े को अपनी ज़िंदगी में मुदाखलत नहीं करनी दी। या शायद किसी ने उसे याद है कि कभी उसकी ज़िंदगी में मुदाखलत करने के लिए उसके बड़ों के पास टाइम ही नहीं होता था। शनाया ने गहरी सांस भरी और मज़ीद गोया हुई। इस बार आपका फ़ैसला देखना चाहती हूँ कि आपका फ़ैसला मेरी ज़िंदगी पे क्या असर करता है। वैसे आप मेरी बड़ी खामोशी का खूब फ़ायदा उठा रही हैं। बाकर को मुझसे छीन कर आयशा की झोली में डाल रही हैं। बीबू जी मुस्कुरा दी। जो अपना हो, उसको कोई छीन नहीं सकता लड़की। और जो छीन जाए, समझो वो अपना था ही नहीं। एक बार अल्लाह को गवाह बनाकर सच-सच बता, क्या बाकर ज़मान है तेरा? ये सुनकर शनाया के चेहरे पर एकदम सर्दी छा गई थी। तन लरसा था और मन ने कहा था, नहीं बना वो मेरा। उसके लब हिल तक नहीं सके थे। हाँ, कर्ब से सिसके ज़रूर थे। वो तेरा होता तो तू यहाँ हम सब के रहमो करम पर पड़ी होती। वो बीबी जी के सवाल का जवाब नहीं दे सकी। वो ज़ेर हो गई थी उनकी बामायनी दलील से। जानती हो मैं किस इंतज़ार में हूँ? शनाया ने सुर्ख पड़ती और जलती आंखों से चेहरा फेर कर उनकी जानिब देखा। अंदाज सवालिया था। मैंने तुमसे एक सवाल किया था कि बाकर ज़बान के लिए क्या कर सकती हो? इस सवाल के जवाब में हूँ। जिस दिन तुमको इस सवाल का जवाब मिल गया ना, तेरी मुश्किल आसान हो जाएगी। मुश्किल में सब्र करना बड़ा मुश्किल होता है। तूने बाकर ज़मान को शिकस्त दी, सारा खसारा उसकी झोली में डालना चाहा। पर देख, तू जीत के भी खसारे से ना बच सकी। जितना खसारा तूने बाकर ज़मान की झोली में डालना चाहा, उससे कई गुना ज़्यादा तेरी झोली में आन पड़ा। किस्मत तो देख तू, जीत के भी तू हार गई और इसी हार की अज़ियत से बच ना सकी। बीबू जी ने अफ़सोस से कहा, कप एक तरफ रख दिया। तेरी आँखों की लाली चीख-चीख कर बताती है कि तू कितनी अज़ियत में है।
تم کو اس جیت کا کتنا ملال ہے؟ تو خوش قسمتی سے باقر زمان سے جیت گئی، پر باقر زمان کو ہی ہار گئی۔ بیبو جی کی ٹھوس دلائل سے ایک پل میں شنایا کی ساری خواہشات لہو لہان ہو گئی تھی۔ ان کے دلائل ذہن کے تنگ اور پرخار راستے سے گزر کر اس کے دل تک پہنچ کر تائید پا گئے تھے کہ وہ ہار گئی۔ وہ باقر زبان کو ہار گئی تھی، اس کی محبت کو ہار گئی تھی، اور محبت کو ہار کر جیتنا کتنا مشکل ہوتا ہے۔ گزری رات نے شنایا کو اچھی طرح سے باور کروا دیا تھا۔ وہ کیسے یاد کی خاردار سلاخوں میں قید رہی تھی، کیسے یاد کی نگری میں پہنچ کر اپنا آپ بھول گئی تھی، اور افسوس کی بات یہ تھی کہ وہ کسی سے شکایت بھی نہیں کر سکتی تھی، کیونکہ اس نے انا کی جنگ لڑی تھی۔ تو پھر شکوہ کیسا؟ محبت کو تو ہارنا ہی تھا، اس کی انا کی ضد کی جو جیت ہوئی تھی۔ وہ بال جھٹکتی گاڑی سے اتری تو دیکھا سامنے اتھر اس کے استقبال کے لیے کھڑا تھا۔ دونوں نے ہنستے ہوئے ہیلو ہائی کی اور ساتھ ساتھ چلتے گیسٹ روم میں آئے۔ صوفے پر بیٹھ گئے اور بیٹھتے ہی ریا نے یو ایس بی سامنے میز پر رکھی، فخری انداز میں ٹیک لگائی۔ اتھر پہلے تو قدرے چونکا، اسے یقین نہیں آ رہا تھا کہ اتنی جلدی ان کا پلان کامیاب ہو گیا تھا۔ اگلے ہی پل وہ اٹھا اور لیپ ٹاپ لے آیا، میز پر رکھا اور یو ایس بی اٹیچ کر کے ریا کے ساتھ بیٹھ گیا اور ایک فائل کھولی، ویڈیو پلے کی اور پیچھے ہٹ کر آرام سے بیٹھ گیا۔ دونوں کی نگاہیں لیپ ٹاپ کی اسکرین پہ تھی، بے چینی سے ویڈیو چلنے کے انتظار میں تھے۔ باقر خمان باقر زمان جاگتی آنکھوں سے خواب دیکھتا ہے، انہیں چرانا مشکل نہیں ناممکن ہے۔ باقر زمان کا پیغام دونوں سن کر دونوں نے یکدم کرنٹ کھا کر ٹیک چھوڑ دی، یوں جیسے اندیکھے سپرنگوں نے دونوں کو آگے اچھال دیا تھا۔ ان کا رنگ اڑ چکا تھا، کئی بار انہوں نے کوشش کی کوئی اور ویڈیو مل جائے، مگر وہ ناکام رہے۔ وہ اپنے بچھائے جال میں خود ہی پھنس چکے تھے۔ ریا بھی بیٹھ نہیں سکی، بے چینی سے ناخن چبا دانتوں سے کاٹتی ٹہلنے لگی۔ بے یقینی ہی بے یقینی تھی۔ شہزاد کا نمبر ملاؤ، سختی سے کہا۔ اتھر نمبر ملانے لگا تھا، پر شہزاد کا نمبر مسلسل آف جا رہا تھا۔ دونوں کی بے چینی مزید بڑھی اور ضبط کی انتہا پر تھی، آخری حد پر۔ شہزاد نے چیٹ کیا مجھے، ریا سرفراز کو؟ شہزاد تم مرو گے، وہ کرختگی سے بولی۔ ریلیکس ریلیکس یار، ریلیکس، یہاں بیٹھو آرام سے۔ اتھر نے اسے بٹھایا اور پانی کا گلاس تھمایا جو اس نے چند گھونٹ بھر کر واپس رکھ دیا۔ جب وہ کچھ خود کو سنبھال چکی تو اتھر گویا ہوا، تمہیں شہزاد نے چیٹ نہیں کیا، وہ تو یو ایس بی لے آیا۔ کیا کہنا چاہ رہے ہو تم باقر خان؟ باقر زمان خدشہ ظاہر کیا، ٹھیک سمجھی ہو۔ اس کی شہزاد پر نظر تھی اور اب وہ کھڑا ہو گیا، پینٹ کی جیبوں میں ہاتھ ڈالے۔ نو اتر نو، اب یہ نہیں کہنا کہ وہ ہمارے بارے میں جان چکا ہے۔ اس نے کچھ دیر سوچا اور پھر فوراً اٹھے۔ مجھے جانا ہوگا، شہزاد سے کانٹیکٹ کرنا بہت ضروری ہے، وہ کہہ کر یہ جانے لگی، مگر چلی جانے کس سوچ کے تحت رک گئی۔ ریا سرفراز تھی، جو کمزوری دکھانے سے زیب نہیں دیتا تھا۔ وہ اگلے ہی پر پلٹی، نگاہیں اتھر پر جمائی اور بولی، یہ میرا آخری حربہ نہیں تھا، میں خوفزدہ نہیں ہوں، ہم لڑیں گے باقر زمان سے، مگر اب فیس ٹو فیس۔ وہ نہیں چاہتی تھی کہ اتھر کی رقابت کی آگ ٹھنڈی پڑے، اس کا جلتے رہنا بہت ضروری تھا۔ وہ چلی گئی تھی اور وہ وہیں یو ایس بی کو ہوا میں اچھالنے لگا تھا۔ ناگواری کی شکنیں پیشانی پر واضح تھی، وہ رقابت کی آگ میں سلگ رہا تھا، اور اب نہ جانے اس نے اگلی کیا چال چلنی تھی، مگر وہ بھول گیا تھا کہ سب سے بہترین چال چلنے والا تو اللہ ہے۔ ایک انجان منزل کی جانب کیا تھا جو سفر، آج تک پاؤں سے اس مسافت کی چھالی نہ گئے۔ ظہر ڈھل چکی تھی، جلان پور گاؤں کے باسی آرام کے بعد ایک بار پھر اپنے کاموں کے لیے نکل پڑے تھے۔ کوئی درنتی پکڑے، کوئی مویشی کو ہانکتا تو گدھا گاڑی پر چارہ لادتا دکھائی دے رہا تھا۔ موسم ٹھنڈا ہو رہا تھا، ہلکا دھند لگا تھا، کسی وقت سورج جھلک دکھاتا اور پھر منظر سے غائب ہو جاتا تھا۔ خنکی کا بھرپور احساس تھا، مگر اس خنکی خوشگوار موسم نے شنایا کی صحت پر کوئی خوشگوار اثر نہیں ڈالا تھا۔ بیبو جی کی باتوں کے بعد جہاں اس کی بہت سی گرہیں کھلی تھی، وہیں سوچوں کے جال کے دھاگے مزید الجھ گئے تھے، مگر اسے اپنی حیثیت اچھی طرح دکھائی دینے لگی تھی، صاف صاف۔ اور وہ دوسری بات جو اسے معلوم ہوئی تھی کہ وہ اکیلے میں کتنی مسفر تھی، کتنی غیر اہم اور بے مول، بے وقت۔ کسی کو اس کی سوچ، اس کے خیال کی کوئی پرواہ نہیں تھی۔ سب اپنے اپنے فیصلے کر رہے تھے، بنا سوچے کہ شنایا کا رد عمل کیا ہوگا، وہ کیا سوچے گی، کیا نہیں، کسی کو کوئی فکر نہیں تھی۔ اور اب وہ ایک نئی الجھن میں تھی، اور اس الجھن کا سرا اس بات سے جا کر ملتا تھا۔ دوپہر کو شنایا کی اس سے ملاقات ہوئی تھی اور شنایا اسے دیکھتے ہی ٹھٹک گئی تھی۔ وہ بے اختیار اس کی زبان سے نکلا تھا، اوہ تو تم تھی، ویسے تمہیں کیا ضرورت تھی صہیب سے یوں چھپ کر ملنے کی؟ ہوں،
اسبا کے کپڑے دیکھ کر شنایا کو یقین ہو گیا تھا کہ رات کو باغیچے کے بعد پاس اسبا تھی اور ساتھ زہیب تھا۔ یہی تھے وہ دو ہی ولی۔ تو میری جاسوسی کرتی ہو، اوقات بھول گئی ہو اپنی، اور شاید میرا وقت تھپڑ بھی۔ اور ویسے بھی تمہاری بات پر یقین کون کرے گا؟ بتا کر بھی اپنی بےعزتی ہی کرواؤ گی۔ مجھے صاحب سے ملنے کے لیے کسی کی اجازت کی ضرورت نہیں ہے اور نہ ہی کوئی خوف ہے مجھے، اعتماد سے کہا۔ دونوں برآمدے میں کھڑی تھی۔ واؤ، آئی لائک یور کانفیڈینس۔ لیکن ایک بات مجھے سمجھ میں نہیں آئی، جب تمہیں کسی کا خوف نہیں ہے تو صاحب سے ملنے کے لیے رات کی تاریکی کا سہارا کیوں لیا؟ ان لفظوں پر اس بار سلگ اٹھی تھی اور دانت پیستی آگے بڑھی تھی۔ ہاں ہاں، اس بار ہاتھ اٹھانے کی غلطی ہرگز نہیں کرنا، ورنہ سختی سے تنبیہ کی۔ ورنہ کیا کرو گی؟ مارو گی مجھے؟ اوقات ہی کیا ہے تمہاری؟ دفعہ کیوں نہیں ہو جاتی یہاں سے؟ اسباب بدزبانی پر اتر آئی تھی۔ تمہارے کہنے پر تو نہیں جاؤں گی۔ ہاں، ہو سکتا ہے میں چلی جاؤں، لیکن تب جاؤں گی جب میری اپنی مرضی ہوگی، جب میرا دل ہوگا تب۔ شنایا نے اسما کو اسی کی زبان میں جواب دیا تھا تو اسے برا لگا تھا۔ ایسا ہوتا ہے جب کسی کو اس کی زبان ڈبل لہجے میں جواب دیا جائے تو نہ جانے کہ وہ برا مان جاتے ہیں۔ میرے معاملات سے دور رہو، تڑپ کر اسما نے انگلی لہرا کر وارن کیا۔ شنایا سٹ پٹائی نہیں، نہ غصہ کیا، کوئی جواب نہیں دیا اور آگے بڑھ گئی۔ پھر پچھلا سارا ٹائم وہ اس سے دور ہی رہی تھی اور اب کھرپا پکڑے باغیچے میں بیٹھی تھی۔ ذہن اسباب میں الجھا ہوا تھا۔ اسے رات کے اندھیرے میں سہیب سے اس کا ملنا اچھا نہیں لگا تھا، برا لگ رہا تھا، کچھ غلط ہونے کا احساس تھا۔ انشاءاللہ جلد ہی ملتے ہیں اب اگلے پارٹ میں۔ ابھی تک کے لیے اتنا میرا خیال ہے کہ کافی ہے۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ آگے باقر زمان کے ساتھ کیا ہوتا ہے اور کیا بنتا ہے اس کا۔ پھر ملتے ہیں اگلے ایپیسوڈ میں۔ ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، پلیز کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں پھر، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔